साहब, ये आपने बिल्कुल सही फरमाया कि ये एक बड़ा ही अहम सवाल है जिसको बहुत बढ़ा चढ़ाकर हमारे गैर अहमदी अहबाब बहुत ही गलीज और रकीक किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हुए बयान करते हैं और बिला वजह एक ऐसी बात बयान करते हैं जो सरासर जुल्म और नाइंसाफ़ी है। इस सवाल के बुनियादी तौर पर दो हिस्से हैं। एक तो ये कहा जाता है कि आपकी वफात किस जगह पर हुई। ये लोग जो इल्ज़ाम लगाने वाले हैं, एतराज़ करने वाले हैं, हर किस्म की शराफत की बात को छोड़ते हुए अपनी तरफ से बनाकर बयान करते हैं कि उनकी वफात नऊज़ुबिल्लाह बैतुल खुला में हुई। अब सवाल यह है कि इस एतराज़ का और इस इल्ज़ाम का और इस बुहतान का क्या उनके पास कोई जवाब है? क्या इसके पास कोई सबूत है? क्या कोई गवाह है जो ये कह सके कि वाकई ऐसी बात हुई है? हकीकत यह है कि हम हर अपने जज्बात पर काबू रखते हुए कि हमारी जुबान से कोई सख्त लफ्ज न बयान हो। मैं ये कहना चाहता हूं कि हकीकत में ये ऐसा इफ्तरा है जिसकी कोई भी बुनियाद नहीं। एक ऐसा इल्जाम है जिसका दुनिया में कोई भी ऐनी शाहिद और गवाह नहीं हो सकता। कोई नहीं कह सकता और कभी नहीं कह सकेगा कि ये बात अमर वाक़या है। हकीकत यह है कि हजरत मसीह पाक अलैहिस्सलाम के विसाल के मौके पर जो ऐनी गवाह थे, आपके खानदान के अफराद और आप पर जानिसार करने वाले अपने सहाबा किराम, इन सब की मुत्तफिका ये शहादत है कि हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का विसाल अपने बिस्तर पर हुआ और इसके अलावा कोई भी बात जो कहेगा हकीकत में कुल्लियतन गलत बयानी है। तो इससे ज्यादा कोई अल्फाज में सख्त नहीं कहना चाहता, क्योंकि अगर दूसरों को हमारे जज्बात का एहतराम नहीं तो कम से कम हमें शराफत की जुबान में कोई ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए जो उनके लिए दिल आजारी का मूजब हो। लेकिन ये याद रखना चाहिए कि जो लोग पहले कुछ वक्तों में इस किस्म की बदजुबानियां करते रहे हैं और ये इल्जाम लगाते रहे हैं, वो अल्लाह ताला की पकड़ से महफूज नहीं रहे और अल्लाह ताला की पकड़ ने उन लोगों को पकड़ा और उसी किस्म की सजा उनको दी गई जिस किस्म की सजा उन्होंने यहां पर मंसूब करने की कोशिश की। तो आइंदा के लिए भी लोगों के लिए सबक है कि गलत बात तो अल्लाह ताला को पसंदीदा नहीं। झूठ सबसे ज्यादा जलील गंध है जो कभी इंसान कोई खा सकता है। इसलिए इस किस्म की बात से इज्तनाब करना चाहिए जो कुल्लियतन बेबुनियाद और सरासर बहतान पर मबनी है। ये तो इसका पहला हिस्सा है। हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के बारे में जैसा आपने फरमाया बिल्कुल ठीक कि जिंदगी के आखिरी लम्हे तक आप खिदमत दीन में मसरूफ रहे। आपने आखिरी किताब पैगाम सुलह लिखी है, जो आखिरी किताब थी वो उस अरसे में आपने लिखी। फिर इसके बाद वफात से एक दिन पहले भी आपने लाहौर के रऊसा के सामने पैगाम हक पहुंचाया। आपकी उस वक्त तक मसरूफियत रही। इस इंतहाई दिन रात की मसरूफियत के नतीजे में जो लोग साहिब तजर्बा हैं या मेडिकल अमूर से वाकफियत रखते हैं, वो जानते हैं कि इंसान को इसके सिलसिले में, इसके नतीजे में इंतहाई कमजोरी हो जाती है और जब दिमागी काम किया जाए तो उसका असर बाज़ औक़ात इसहाल की सूरत में होता है। तो ये कैफियत थी इंतहाई शदीद दिन रात मेहनत करने के नतीजे में कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को इसहाल की तकलीफ थी, जिसके नतीजे में आपको बार बार बैतुल खुला जाना पड़ता था और जाहिर बात है कि उसके नतीजे में कमजोरी होती है। तो ये सिलसिला चलता रहा और आखिर में ये नकाहत अपनी इंतहा को पहुंची और आपका वहां पर विसाल हुआ। अब जब विसाल हुआ तो मैं बात को लंबी है उसको जरा मुख्तसर करते हुए, लाहौर में 26 मई 1908 को जब आपका विसाल हुआ, 10:30 बजे का वक्त था। जो जानिसार साहबा थे, खानदान के अफराद थे, हजरत उम्मुल मोमिनीन और बाकी, उनकी जो कैफियत थी उसका आप अंदाजा कर सकते हैं। लेकिन उस वक्त ये कोशिश की गई कि फौरी तौर पर जनाजे को कादियान ले जाया जाए और उसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई। जिस वक्त विसाल हुआ उसके चंद लम्हे के बाद जब साहबा को एक लिहाज से होश आई कि अब हमने क्या करना है, तो फौरी तौर पर चंद साहबा जिनमें शेख रहमतुल्लाह साहब और बाज और साहबा शामिल थे, वो उन डॉक्टर साहिबान की तरफ गए ताकि उनसे एक बाकायदा सर्टिफिकेट हासिल किया जाए। तो डॉक्टर सिदरलैंड जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल थे और हुजूर अलैहिस्सलाम के उस वक्त मालिज थे, उन्होंने बाकायदा इसके लिए एक डेथ सर्टिफिकेट जारी किया जिसमें यह जिक्र किया कि इस हाल की तकलीफ की वजह से इंतहाई कमजोरी के नतीजे में आपका विसाल हुआ। और ये उनका जो उनके मालिज थे उनकी राय थी, उसकी बिना पर जो सर्टिफिकेट जारी किया गया
وہاں اس وقت لاہور میں سول سرجن تھے، ڈاکٹر جلنگم ان کا نام ہے. انہوں نے یہ سرٹیفکیٹ اپنے دستوں کے ساتھ جاری کیا. یہ وہ سرٹیفکیٹ لے آئے کیونکہ بہر صورت وفات ہوئی ہے، باہر کی جگہ پہ سفر ہے، تو ایسے سرٹیفکیٹ کی ضرورت پیش آتی ہے. اب ایک طرف یہ کارروائی ہوئی اللہ تعالیٰ کے فضل سے، دوسری طرف یہ نظارہ بھی دنیا نے دیکھا کہ جہاں پر شرفاء نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات پر باوجود اختلافات کے اپنے شدید افسوس کا اور تعزیت کا اظہار کیا، وہاں پر بعض ایسے اوباش لوگ بھی تھے جنہوں نے اس موقع پر بہت خوشی کا اظہار کیا، گویا نعرے لگائے، بغلیں بجائیں کہ دیکھیں جی یہ کام ہو گیا، اور بہت اپنے کہتے ہیں کہ اندرونی بغض کا اظہار کیا اور ایک ایسا مظاہرہ کیا جو ہمیشہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی برے نمونے کے طور پہ تاریخ عالم میں محفوظ رہے گا. بہر صورت یہ بات ہوئی. جنازہ جب تیار ہوا بعد دوپہر اسٹیشن پر لایا گیا. جب اسٹیشن پر لایا گیا تو وہاں پر ان لوگوں میں سے جو مخالفت کرنے والے تھے اور احتجاج کرنے والے تھے، ان میں سے کسی نے جا کے اسٹیشن ماسٹر کو یہ کہہ دیا کہ حضرت مرزا صاحب کی وفات تو ہیضے کے ساتھ ہوئی ہے، یہ ایک وبائی مرض ہے اور ملکی قانون ہے کہ اگر وبائی مرض سے کوئی شخص فوت ہو جائے تو اس کا جنازہ ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں لے جا سکتے، ملکی قانون میں منع ہے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ انہوں نے الزام یہ لگا دیا، حالانکہ اس زمانے میں لاہور میں اس وبا کا کوئی نام و نشان نہیں اور کوئی شخص بھی لاہور میں اس وبا سے فوت نہیں ہوا. لیکن بہر صورت انہوں نے ایک بات بنا لی تاکہ اس میں کوئی روک پیدا ہو جائے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ اسٹیشن ماسٹر نے اگرچہ بوگی بک کی گئی، جنازہ رکھنے کے لیے سب کچھ ہوا، اس نے اس کو آگے اس کی منظوری دینے سے انکار کر دیا. اس نے کہا کہ مجھے تو یہ اطلاع ملی ہے. اب یہ ہے اللہ تعالیٰ کے کام کہ جو ہی جب ان لوگوں کی طرف سے اعتراض ہوا تو شیخ رحمۃ اللہ صاحب اور باقی صحابہ جو موجود تھے انہوں نے فوراً وہ سرٹیفکیٹ اسٹیشن ماسٹر کے سامنے پیش کیا کہ دیکھیں کہ یہ وفات ہے، اس میں ہرگز ہیضے کا ذکر نہیں، کسی وبائی مرض کا ذکر نہیں، بلکہ یہ ذکر ہے کہ انتہائی کمزوری کی وجہ سے جو اسال کے نتیجے میں تھی آپ کا وصال ہوا، اور یہ کام مرض ہے جس پر کوئی قدم نہیں لگائی جا سکتی. چنانچہ اسٹیشن ماسٹر نے دیکھا اور فوری طور پر اس نے بوگی کی بکنگ کر دی اور جنازہ وہاں سے روانہ ہوا اور چلا گیا. اب یہ ہے ساری صورتحال جس پر یہ دو اعتراض کیے گئے، جس کا ایک کا میں پہلے جواب دے چکا ہوں. دوسرے کا خلاصتاً جواب یہ ہے کہ اگر وہ یہ کہیں کہ وبائی مرض سے ہیضے سے آپ کی وفات ہوئی اور یہ ان کے لیے موجب اعتراض ہے کہ آپ نے اس سے پہلے اسی قسم کا بیان لکھا تھا کہ اگر کوئی جھوٹا ہو تو اس قسم کی بیماری سے اس کی وفات ہو، یہ بات قطعاً ثابت نہیں. اور وہ میڈیکل سرٹیفکیٹ جو اس موقع پر حاصل کیا گیا، جو جماعت کے ریکارڈ میں موجود ہوتا ہے اور اسی کا حوالہ دیا گیا اور اسٹیشن ماسٹر کو دکھایا گیا، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کی وفات ہرگز اس وبائی مرض سے نہیں ہوئی. اور پھر اس کے بعد آپ کا جنازہ باقاعدہ ریلوے کے قوانین کے مطابق بک ہو کر لاہور سے امرتسر سے بٹالے تک ٹرین میں گیا. یہ واقعہ اپنی ذات میں ثابت کرتا ہے کہ یہ مخالفانہ الزام ہے جس کی ہرگز کوئی حقیقت اور کوئی بنیاد نہیں.